बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर है। मुल्क में इन दिनों बहुत सी डेवलपमेंट्स हो रही हैं। कुछ चीज़ों पर आपकी हमारी तवज्जो ध्यान रहता है, कुछ चीज़ें आंखों से ओझल हो जाती हैं। अब मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में अगर कोई भी शख्स मार्शल लॉ की बात करे, मार्शल लॉ पर उकसाए किसी को, फौज को, किसी भी अदारे को, ज़ाहिर फौज ही मार्शल लॉ लगाती है, तो ये बड़ा संगीन जुर्म तस्वर किया जाता है। इसी तरह अगर कोई शख्स पाकिस्तान में किसी मुनज़्ज़म तरीके से इंतखाबात में धांधली का मुर्तकिब हो, सेनेटर्स के वोटों की ख़रीदो फरोख्त करता हो या उसके सबूत हों, खा वो जर्नैल हो, खा वो जज हो, वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो, उसके ख़िलाफ़ भी संगीन कार्रवाई की जा सकती है। और बात मार्शल लॉ की हो रही थी, तो बहुत से लोगों की अब भी ये ख्वाहिश है कि पाकिस्तान में मार्शल लॉ लग जाना चाहिए। गुज़श्ता दिनों आपने वो सासू माँ या सास साहिबा की वो एक ऑडियो लीक सुनी, जिसका एक मुख्तसर सा हिस्सा है 13 सेकंड्स का, ज़रा वो आप दोबारा सुन लीजिए। अगर नहीं होती ना फिर ये अपना समझ लें कि फिर मार्शल लॉ लगेगा। ये नहीं रह सकते ना, बस खत्म बात। मार्शल लॉ भी वो कम वक्त नहीं लगाने को तैयार ना, बिल्कुल तैयार है ना। अगर नहीं होती ना फिर ये अपना समझ लें कि फिर मार्शल लॉ लगेगा। ये नहीं रह सकते ना, बस खत्म बात। मार्शल लॉ भी वो कम वक्त नहीं लगाने को तैयार ना, बिल्कुल तैयार है। अब उसमें वो एक खातून जो उनकी सास है वो कह रही है कि ये एक जो ख्वाजा तारिक रहीम की अहलिया है वो कह रही हैं कि इलेक्शन ना हुए तो मार्शल लॉ लग जाए। वो कहते हैं ये कम वक्त मार्शल लॉ ही तो नहीं लगा रहे ना, यानी उनके दिल की ये भरपूर ख्वाहिश है कि इस मुल्क में मार्शल लॉ लग जाए। अब ये वो लोग हैं जिनके बारे में हम ये कहते हैं कि एक पाव अपनी बोटी के लिए, अपने गोश्त के लिए ये किसी की गाय, इस सूरत हाल में पाकिस्तान की गाय ज़बह करने के लिए हम वक्त तैयार बैठे रहते हैं, क्योंकि इन लोगों का गुज़र बसर मार्शल लॉ की छाँव में होता है। इन लोगों के जो मामलात हैं वो ज़्यादा अच्छे तरीके से चल सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि एक शख्स आमिर की गोद में बैठना इनके लिए काफ़ी सहूलत का बायस होता है। इसी तरह गुज़श्ता रोज़ ही पार्लियामान में हमारे जो वज़ीर आज़म हैं उन्होंने ये बरमला ये कहा कि जनाब 2018 के इंतखाबात में जो झुर्लू फेरा गया, जो RTS बिठाए गए, उसकी तहकीकात होनी चाहिए। इस पर बाकायदा एक कमीशन जो है वो हुकूमत को तश्कील देना चाहिए। जिस तरह अगर आपको याद हो, हुकूमत ने एक एबटबाद कमीशन जो है वो कायम किया था, मिसिंग पर्सनस का कमीशन है, ये तो हुकूमत के इख्तियार में है। कोई भी वो तहकीकाती यानी फैक्ट फाइंडिंग जो है कमीशन वो कायम कर दे और पता चलाए, तमाम लोगों को बुलाया जाए। उस कमीशन के पास बाकायदा आइनी इख्तियारात होते हैं, वो किसी भी शख्स को तलब कर सकता है वो कमीशन, चाहे वो उस वक्त का चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो, उस वक्त का चीफ जस्टिस हो, उस वक्त का कोई ISI का जर्नैल हो, उस वक्त का आर्मी चीफ हो, सेक्टर कमांडर्स हों, सियासतदान हो, किसी को भी वो तलब कर सकता है। हाँ, ये अलग बात कि वो तलब करने में वो देखते हैं कि वो शख्स कितना तंदुरुस्त, ताकतवर और तवाना है। कोई जावेद इकबाल की तरह, जस्टिस जावेद इकबाल की तरह कमज़ोर और मसाइल में घिरा हुआ शख्स हो, जिसकी ऑडियोज़ और वीडियोज़ गर्दिश में हो, तो वो ऐसा शख्स वो उस कमीशन की क्या सरबराही करेगा। अलबत्ता ये एक साहिब तजवीज़ है। इसी तरह ये जो खातून जो मार्शल लॉ की बात कर रही हैं, इनके खिलाफ मुकदमा कायम किया जा सकता है। सिमिलरली आज ही मैं ख़बर देख रहा था कि अवामी नेशनल पार्टी जो है वो उसने एक पिटीशन दायर की है पेशावर हाई कोर्ट में, और एक और कमीशन की बात की है कि एक कमीशन, जुडिशल कमीशन कायम किया जाए जो तहकीकात करे और वो बुलाए, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करे। फार्मर DG ISI फैज़ हमीद, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद, और साबिक वज़ीर आज़म इमरान ख़ान, साबिक सूबाई वज़ीर आला महमूद ख़ान, बैरिस्टर सैफ जो उस वक्त की हुकूमत के तर्जुमान थे, सिमिलरली जो सदर मुमलिकत हैं इनके कि जी इन्होंने
طالبان کس حیثیت میں طالبان کو ایک عام معافی دی اور ان کو دوبارہ لا کر ہمارے صوبے میں آباد کیا۔ اب یہاں پر بڑی دلچسپ بات ہے کہ دیکھیں ہم لوگ جو ہے نا اس میں بھی اپنی مرضی کا انتخاب کرتے ہیں، حالانکہ اس وقت کے آرمی چیف کی مرضی، منشا، آشیرواد، خواہش کے خلاف تو یہ سب کچھ ہو نہیں سکتا تھا، لیکن ہر جگہ جنرل قمر جاوید باجوہ کو جو ہے وہ سہولت دی جاتی ہے، ان کو سائڈ پہ کر دیا جاتا ہے کوئی بھی معاملہ ہوا۔ ظاہر ہے 2018 کے انتخابات میں جس بڑے پیمانے پر دھاندلی ہوئی تو کیا ہم یہ سمجھیں کہ وہ اس میں جنرل قمر جاوید باجوہ ملوث نہیں تھے، جبکہ وہ اس بات کا اقرار کر چکے ہیں کہ کس طرح انہوں نے ججز جو ہیں وہ مینیج کیے، کس طرح باقی معاملات کو دیکھا۔ تو یہ تو ایک بہت بڑا سنگین اس ملک کے ساتھ 2018 کے انتخابات آپ اندازہ کریں، اس کے بعد جو اس ملک کی خرابی شروع ہوئی وہ سب کچھ 2018 سے پہلے نواز شریف کو نااہل قرار دلوایا گیا۔ اب یہ بھی دیکھیں ستم ظریفی دیکھیں، لوگ آج کل کہتے ہیں جناب جماعت اسلامی کے امیر حضرت مولانا سراج الحق صاحب بڑا زبردست کردار ادا کر رہے ہیں۔ جناب ان کی تاریخ ہے، یہ جو میں صرف سراج الحق صاحب کی بات نہیں کر رہا، میں جماعت اسلامی کی ایک تاریخ ہے، یہ ہمیشہ کسی نہ کسی دور میں یہ اسٹیبلشمنٹ کے بغل بچہ کا کردار یہ جماعت اسلامی والے ادا کرتے رہے ہیں، چاہے وہ جنرل ضیاء الحق کا دور ہو، جنرل پرویز مشرف کا دور ہو، اور ادوار بھی تھے۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ یہ وہی جماعت اسلامی کے وہی امیر سراج الحق ہیں جو اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے اشارے پر پاناما والا کیس لے کر سپریم کورٹ گئے تھے۔ اب اس میں باقی جو 465 لوگ ہیں ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی، اور یہ میاں نواز شریف صاحب کو سراج الحق صاحب جو ہے وہ نااہل کروا کے بڑے خوش ہوئے۔ بعد میں انہوں نے کہا باقی کیسز کو بھی ہم لوگ ہیں وہ فالو کریں گے، لیکن جماعت اسلامی اس وقت بھی استعمال ہوئی، جماعت اسلامی آج بھی استعمال ہو رہی ہے۔ جماعت اسلامی اپنی ریلیونس ختم کر چکی تھی، تو وہ اپنی ریلیونس یعنی میں بھی ہوں، میں ہوں نا، وہ والا معاملہ۔ لیکن بات یہ ہے کہ جناب اگر یہ سارے معاملے کو دیکھا جائے تو اس وقت ملک میں مارشل لا کی باتیں بھی کی جا رہی ہیں، ملک میں مذاکرات بھی کیے جا رہے ہیں، حکومت کی رخصتی کی باتیں بھی کی جا رہی ہیں، حکومت اپنی ٹرم پوری کرنے کی باتیں بھی کر رہی ہے۔ مذاکرات کے ساتھ ساتھ خواجہ آصف نے ایک مرتبہ پھر صاف طور پر یہ کہہ دیا ہے کہ جناب یہ جو اپنا مذاکرات ہیں یہ وقت کا ضیاع ہے، خواجہ آصف نے صاف کہہ دیا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ حکومت بھی معاملے کو طول دینا چاہتی ہے۔ ادھر جو ٹائم فش سپریم کورٹ میں بھی ہوگی، وہ جو بہت زیادہ ابال تھا، جو گرج رہے تھے، برس رہے تھے ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، اب وہ قانون بھی آ گیا ایک، تو معاملات جو ہیں وہ کافی حد تک میں سمجھتا ہوں کہ درست کچھ ہو چکے ہیں، کچھ درست ہر آنے والے دن آپ کو لگے گا کہ معاملات درست ہو رہے ہیں، اور اکانومی یعنی جو ہے وہ اپنی پٹڑی پر آ جائے گی، جو IMF کے ساتھ معاہدہ ہے وہ طے پا جائے گا، دیگر جو دوست ممالک ہیں وہ ہماری مدد کے لیے آ جائیں گے۔ ایک چیز میں نے گزشتہ روز کی ویڈیو میں بھی اس کا ذکر کیا تھا، اور آج اس ویڈیو کا اختتام بھی اس ویڈیو یہ جو موضوع ہے اس کے حوالے سے کروں گا، اور یہ آپ بھی دعا کیجئے، ہم بھی دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس بار پاکستان کو سیلاب کی تباہ کاریوں سے بچائے، کیونکہ اب اقوام متحدہ نے بھی ایک رپورٹ جاری کی ہے، ارلی وارننگ رپورٹ، اور پاکستان کو دنیا کے ان 20 ممالک میں شامل کیا ہے جہاں پر اس سال حد سے زیادہ بارشیں ہوں گی، اور جب بارشیں زیادہ ہوں گی تو سیلاب آئے گا۔ وہی بلاول والی بات، زیادہ پانی بارش ہوتی ہے تو زیادہ پانی آتا ہے، تو ظاہر ہے جب بارش زیادہ ہوگی تو پانی زیادہ آئے گا، پانی زیادہ آئے گا تو سیلاب کی صورتحال پیدا ہوگی، سیلاب کی صورتحال پیدا ہوگی تو ملک میں ایک مرتبہ پھر لوگوں کو خوراک کی قلت کا سامنا ہو سکتا ہے، لوگوں کو ادویات کی قلت کا سامنا ہو سکتا ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ سیلاب کے ساتھ دیگر موذی وبائی امراض بھی آتی ہیں۔
ہم سب کو مل کر یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو کسی بھی اس طرح کی آفت سے محفوظ رکھے. آمین. فی الحال مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.